अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शादिल अमान, चेयरमैन अफकार रवान पाकिस्तान, चेयरमैन तंजीमुल अमान पाकिस्तान इंटरनेशनल। गुज़श्ता दिनों हमारा प्रोग्राम बर्दवाल में हुआ, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान भर से जो शुरका शरीक हुए बसिलसिला विलादत हज़रत अब्बास सलमदार सलामुल्लाह अलैहि जद्दे आला कबीला अवान। इस प्रोग्राम को मनाने का बेसिक मकसद ये है कि एक तो इस दिन का लोगों में एक अवेयरनेस फैलाई जाए कि जो हमारे जद्दे आला हैं, उनके जो कुर्बानियाँ हैं या जो उनकी एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है, जो उनके फ़ज़ाइल हैं, वो बयान किए जाएँ और लोगों को बताया जाए कि उनका जो हसब नसब है वो कहाँ मिलता है और उसकी रोशनी में हम अपनी ज़िंदगियों को ढाल सकें। ये 6 साल से हो रहा है। पहले सरगोदा में हो रहा था और एक प्रोग्राम दादागोड़ा में होता था, लेकिन पिछले साल से ये अलग बर्दवाल में भी हमने शुरू कर दिया है। जैसे ही हमने ये प्रोग्राम रखा तो क्योंकि एक और प्रोग्राम दादागोड़ा में भी हो रहा था, इदारा इल्म तहकीक के ज़ेर तमाम, तो बहुत सारी एक सजेशन आई कि ये अलग अलग नहीं होना चाहिए, दोनों के दरमियान मतलब मुसालत होनी चाहिए और ये प्रोग्राम इकट्ठा होना चाहिए एक ही जगह पे। तो इस सिलसिले में मैं अर्ज कर दूं कि जनाब, ये जो मामलात बने, जो भी इख्तलाफात बने, उसके बाद बहुत सारे हमारे अजीज़ व कारब की काविशों से नौशहरा में पिछले साल सुलह की एक तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें हम इस्लामाबाद से तशरीफ़ लाए और वहाँ पे आके हमने बुर्दबारी का मुजाहरा करते हुए वहाँ पे जिस तरीके के माहौल में उन लोगों के साथ कंप्रोमाइज़ किया, वो जो वहाँ पे मौजूद थे वो बेहतर समझ सकते हैं कि सुलह किस तरीके से हुई। उसके बावजूद हम दादागोड़ा पे गए, प्रोग्राम में शिरकत की और वहाँ से हमने दावत दी और उनकी तरफ से भी लोग हमारे प्रोग्राम में आए। उसके बाद हमें ये बताया जाए कि ये सुलह ख़त्म कैसे हुई, सुलह ख़त्म किसने की। ये मेरा सवाल है उन अकाबरीन से जो ये कह रहे थे कि जी ये ज़्यादती की है, 6 तारीख का प्रोग्राम 6 तारीख में रख के, या जो सुलह होनी चाहिए जी एक ही प्रोग्राम होना चाहिए। तो इस सिलसिले में मैं पहली बात तो ये वाज़ा कर दूं कि प्रोग्राम करने में कोई हर्ज नहीं है। ईद हर घर में मनाई जाती है, सियासी जलसे होते हैं, इस तरह के मामलात होते हैं और ये जो प्रोग्राम दादागोड़ा पे होता है, ये मलक आसिफ फतेहाल साहब कर रहे हैं। उनका राइट है कि वो वहाँ पे प्रोग्राम करें, दादागोड़ा प्रोग्राम होना चाहिए। मैं ये भी कहूँगा कि मर्दवाल की आवाम को भी हक है कि जो लोग वहाँ पे नहीं पहुँच सकते, वो मर्दवाल में सेलिब्रेट करते हैं और मर्दवाल में भी प्रोग्राम होना चाहिए और वो हम इंशाल्लाह जब तक सांसें हैं, हम करते रहेंगे। ओन कुतुब शाह और बाबा भानु का जो मज़ार या जो या वहाँ पे एक इब्तदाई मस्कन है, वो कोटली, उगाली और अंगा के दरमियान में बनता है। तो वहाँ पे जो सबसे पहला हक है वो मलक गुल सुल्तान अवान ऑफ उगाली और मलक मुश्ताक नंबरदार ऑफ कोटली, इनका पहला हक बनता है कि वो वहाँ पे भी प्रोग्राम करें, हम उस प्रोग्राम में शामिल होंगे। पहला हक उनका है। अगर वो नहीं करते तो फिर अफकार इस सिलसिले में सोचो विचार कर रहा है और अमीर सुल्तान चिश्ती साहब को इस सिलसिले में बताया गया है कि वो इसकी फिजिबिलिटी तैयार करे कि वहाँ पे किस तरीके से हम प्रोग्राम मुनक्किद कर सकते हैं। लेकिन पहला हक मैं अब भी कह रहा हूँ, मलक मुश्ताक लंबरदार ऑफ कोटली और मलक गुल सुल्तान अवान, इनका पहला हक है और जो हमारे अंगा की बिरादरी है वो भी उसमें शमूलियत इख्तियार करें, शकरकोट सराल वाले भी करें और भी जो दोस्तों बाकी जो वेस्टर्न सून है हमारी, वहाँ पे भी एक बहुत बड़ी अब बेदारी की तहरीक हो चुकी है। वहाँ पे अदनान भाई हमारे बड़े सरगर्म हैं। मैं तो कहता हूँ कि उछाली में भी एक प्रोग्राम होना चाहिए, करना चाहिए, ज़रूर ज़रूर होना चाहिए। तो इंशाल्लाह ताला ये प्रोग्राम होते रहेंगे। एक और वजाहत जो मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ, सोशल मीडिया पे कुछ ऑडियो क्लिप्स किसी ग्रुप से लीक हुए हैं और वो वायरल हुए हैं और उसमें ये मुबहिम बात की गई है कि प्रोग्राम में सुमेरा मलिक के साथ मतलब जो सलूक किया गया वो कोई उनके शायान शान नहीं था। तो मैं वजाहत कर दूं कि सुमेरा मलिक साहबा से हमारी एक दिन पहले मुलाकात ज़रूर हुई और उनको दावत भी दी गई, लेकिन
وہ جیسے ہی وہاں سے نوشہرہ پہنچی تو انہوں نے اپنے نون لیگی ساتھیوں کو دعوت دی، جن میں حاکم چیئرمین صاحب ہیں نوشہرہ سے، آصف شاہین صاحب ہیں ڈھاکہ سے، اور باقی جو ان کے لیگی دوست تھے، انہوں نے ان کو دعوت دی دادا گھوڑا جانے کی۔ تو وہاں پہ ان کے نون لیگی بہت سارے ساتھی جو ہیں وہاں پہنچے بھی صحیح، آصف بھا سابق ایم پی اے خوشاب سے وہ بھی وہاں پہ آئے، تو انہوں نے بلکہ ایون کہ سرگودا سے ہمارے کچھ احباب کو بھی دعوت دی ہوئی تھی، تو وہاں پہ نون لیگ کا ایک بہت بڑا جو ہے ورکر اکٹھا ہوا، تو وہاں پہ وہ گئے، تو وہاں پہ جو کچھ بھی ہوا وہ دادا گوڑا میں ہوا، اس کا مردوال کنونشن سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہاں جو کچھ ہوا اس پہ ہم افسوس کا اظہار کر سکتے ہیں، اور اتنی بڑی بات بھی نہیں ہوئی جتنی سوشل میڈیا پہ اس کو کوئی پھیلایا جا رہا ہے کہ کوئی اللہ معافی دے کوئی بہت بڑی بات ہو گئی ہے۔ وہ وہاں پہ گئی ہیں، اور یہ بہتر تو ہوتا کہ اس کے منتظمین خود آ کر یہ وضاحت دیتے، لیکن کیونکہ وہ ان کا تھوڑا اور معاملات میں الجھاؤ زیادہ ہے، تو میں پرانا اس سلسلے میں خدمتگار ہوں اس وادی کا، اور میں وضاحت دوں گا، وہ بھی میرا پروگرام تھا۔ تو وہاں پہ وہ گئی ہیں، تو پیر فیض الحسن صاحب تقریر فرما رہے تھے، تو اس دوران وہ جا کر بیٹھی ہیں، اور اسی دوران شاید جب وہ اٹھی ہیں، تو کیونکہ ہم وہاں پہ موقع پہ موجود نہیں تھے جو ہم نے سنا ہے، تو اس دوران ان کو الوداع کرنا چاہیے تھا کیونکہ وہ آپ کی گیسٹ تھیں، ایسا نہیں کیا گیا۔ اس کی دو وجوہات ہیں، ایک تو جب مقرر کوئی تقریر کر رہا ہوتا ہے اس دوران نہیں اٹھا جاتا، کچھ معاملات سمیرہ ملک صاحبہ کی طرف سے، لیکن وہ ایک خود پرسنالٹی ہیں، خود وہ ان کو اب ہم کیا سمجھا سکتے ہیں، لیکن اگر انہوں نے نامناسب سمجھا اٹھ کے گئیں، تو منتظمین کو وہاں پہ الوداع کرنے کے لیے جانا چاہیے تھا۔ پھر جو فیض الحسن صاحب، اب ہم سورج کو چراغ دکھانے کے مترادف ہوگا کہ اگر میں کہوں کہ فیض الحسن صاحب نے جو فکرے کسے وہ نہیں ہونے چاہیے تھے، وہ خود ایک ایسے سلسلے سے تعلق رکھتے ہیں، ایسی نسبت سے تعلق رکھتے ہیں جہاں سے اخلاق شروع ہوتا ہے۔ تو بہرحال انہوں نے کچھ اس لیے کہا کیونکہ جیسا میں نے کہا کہ نون لیگی بہت زیادہ ورکر وہاں پہ گئے، تو وہ لوگ وہاں سے اٹھ کھڑے ہوئے، اور ان کو اٹھنا بھی چاہیے تھا کیونکہ وہ جس کے لیے گئے تھے سمیرہ ملک صاحبہ کے لیے، تو وہ اسی کے ساتھ اٹھ گئے۔ تو یہ جو ہمارے بھائی یا بہنیں یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس واقعہ کا کوئی مردوال کنونشن سے تعلق ہے، تو مردوال کنونشن میں آصف بہار سمیرہ ملک نہیں تھیں، بلکہ یہاں پہ صرف فقراء، علماء اور بزرگ آئے تھے، اور جو ایک آدھے کوئی لوگ ہمارے جن کا سیاست کے ساتھ گہرا تعلق ہے، تو انہوں نے بھی آن دا ریکارڈ ہے، ان کی ویڈیو ہمارے یوٹیوب چینل پہ اپلوڈ ہو چکی ہیں، صرف ولادت حضرت عباس علمدار کی بات کی ہے۔ تو جہاں تک بات ہے یہ جو اب آگے کی، تو آگے کے میں بتا دوں کہ ایک دن میں پروگرام نہیں ہونے چاہیے، اور بلکہ الگ الگ دنوں میں۔ تو ہم نے جو ایک سال پہلے 26 فروری انشاءاللہ تعالی بروز اتوار 2023 کو یہ پروگرام جو بسلسلہ ولادت حضرت عباس علمدار کانفرنس کرنے کا اعلان کیا ہے، یہ زیر سرپرستی ہوگا ملک ہادی بخشوان جو مردوال سے ہمارے رہبر ہیں، تو وہ اس کی سرپرستی کریں گے، اور باقی ہمارا فارمیٹ پہلے دن سے جو افکار العوان کا فارمیٹ رہا ہے کہ ہم عالم اور نعت خان بلاتے ہیں، وہ اپنے جو ہے روشنی ڈالتے ہیں اور ہدیہ عقیدت اور اس طرح پیش کرتے ہیں۔ ہمارا جو افکار العوان کے اکابرین ہیں وہ مختصراً جو ہسٹری ہے وہ بیان کرتے ہیں، اور اگر اس دورانیے میں کوئی کتاب شائع ہوئی ہو تو وہ ہم اپنے جو شرکاء ہوتے ہیں یا مہمان ہوتے ہیں ان میں تقسیم کرتے ہیں۔ تو میرا اب بھی یہی کہنا ہے کہ اگر بات کرنی بھی ہے تو پہلے اس صلح کا ریزلٹس اور اس صلح توڑنے والوں پہ بات کی جائے کہ انہوں نے کیوں ایسا کیا، ان کو کیا معاملات تھے، کیا محرکات تھے، جب ایک ٹیم ورک ہو رہا تھا تو اس میں کس نے افکار العوان کو چھوڑا، یہ ساری باتیں ہونی چاہیے۔ کون اپنے منشور سے ہٹا، افکار العوان آج بھی اپنے منشور پہ ہے، آج بھی کسی غیروان کو ممبرشپ نہیں دیتا، اور الحمدللہ اس طرح کی کوئی صورت آگے بھی ہماری زندگیوں میں نہیں آئے گی۔ تو اس کے بعد اگر ہمیں کہا گیا کہ اگر ہم غلط ہیں تو ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، لیکن جہاں تک پروگراموں کی بات ہے تو پروگرام جہاں جہاں ہو رہے ہیں اس سے آگے بھی ہونے چاہیے، اور اس سلسلے میں انشاءاللہ اب یہ پروگرام ہوتے رہیں گے۔ اس میں کوئی بات نہیں ہے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، بلکہ مجھے تو یہ لگتا ہے کہ صف ماتم ہوگا تحقیق العوان والوں کے گھر میں اس وقت محبت حسین، کریم خان یا جو باقی ان کے ساتھی ہیں ان کے گھروں میں صف ماتم ہوگا۔ اور میں ایک بات اور اپنے ان ساتھیوں
को जिन्होंने दादा गोल्डा में किया, मेहमान बुलाने से पहले उसका मौक़िफ़ ज़रूर ले लें कि ऐसा ना हो कि स्टेज पे आके वो इमाम हनीफ करते रहें। वो भी हमारे लिए काबिल एहतराम हैं, लेकिन हम औलाद हज़रत अब्बास सलमदार की हैं, कोई किसी गलतफ़हमी में ना रहे। अगर ये आपकी तहकीक है कि आप सारा दिन तहकीक का ढिंढोरा पीटें और स्टेज पे आके वो लोग ये घोल घोपाड़ा करें कि जी हम इमाम हनीफ की औलाद हैं और ये है, और एक बेसुरी बात कि हम गाजी अब्बास के नवासे हैं और वो ननिहाल है और ये ददयाल है, ये किस तरीके से लिया गया है? ये बेसरोपा बातें पहले मोहब्बत हुसैन ने लिख के इस तरह का काम किया है। तो मेरी ये तजवीज़ है कि प्रोग्राम और भी होने चाहिए इस सिलसिले में, जितना जल्दी हो सके अपना लाए अमल तैयार कर लिया जाए। अस्सलामु अलैकुम, शुक्रिया।